बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कराची के ज़िमनी इंतखाबात में पीपल्स पार्टी ने जो कुछ किया उससे अब तो ये बात बिल्कुल क्लियर हो गई है कि उसने काफ लीग बनने का फ़ैसला कर लिया है। ये काफ लीग बनने का सौदा उसने जो किया है, ये घाटे का या मुनाफे का, ये समझना कोई इतना मुश्किल नहीं है और जल्द ही वक्त बता देगा कि पीपल्स पार्टी ने घाटे का सौदा किया है और वो सिंध में दूसरी काफ लीग बनकर रह जाएगी, क्योंकि ये रास्ता उसने खुद चुना है। तो नाज़रीन, मिफ्ताह इस्माइल को जिस तरह शिकस्त दी गई, उसमें यहाँ इस डील का हिस्सा है जो पीपल्स पार्टी ने काफ लीग बनने के लिए मुख्तलिफ इदारों के साथ की है। और तो वहीं उसकी एक वजह यह भी है कि मिफ्ताह इस्माइल कुछ हलकों को नापसंद थे और वो उन्हें जीतने की इजाज़त नहीं दे सकते थे, और इसका फ़ैसला कुछ दिन पहले ही कर लिया गया था, जिसका अब अंदाज़ा हो रहा है कि शहबाज शरीफ के ज़रिए मरीम नवाज़ को एक मुसालती ट्रैप में फंसाकर कराची का दौरा करने से रोका गया। मरीम साहबा ने कहा था कि ये कराची का दौरा वो इसलिए मुलतवी कर रही है कि कोरोना की वजह से ये इल्तवा किया है। हालांकि वहाँ एक महदूद गैदरिंग भी हो सकती थी वर्कर्स की, और उस रोज़ कराची में मुस्लिम लीग ने भी रैली निकाली, पीपल्स पार्टी ने भी निकाली और मुस्तफ़ा कमाल की पार्टी ने भी निकाली। ये रैलियाँ निकली और अगर मरियम किसी रैली की क़यादत कर लेती, वहाँ कारकुनों के बीच में पहुँच जाती, हिफाजती इंतज़ामात जो SOPs होते हैं उनके साथ, तो कोई ख़राबी नहीं थी। लेकिन उसका नुकसान ये होना था उन हलकों को जिनकी तरफ मैंने इशारा किया कि मिफ्ताह इस्माइल के हक़ में जोश व खरोश बढ़ जाता और टर्न आउट में इतना इजाफा तो ज़रूर हो जाता कि फिर ये जो रात गए वाली धांधली है ये मुमकिन ना होती, या शायद ज़्यादा मुश्किल होती। ये क़ुव्वतें मिफ्ताह इस्माइल को क्यों रोकना चाहती थी, इसकी वजूहात वही है जिन वजूहात की बिना पर इसहाक डार इन हलकों की नज़र में बहुत ज़्यादा नापसंदीदा है। मिफ्ताह इस्माइल का भी वही नज़रिया जो इसहाक डार का था कि पाकिस्तान के वसाइल पाकिस्तान पर भी खर्च होने चाहिए, सिर्फ चंद मुक़्तदर ताकतों की खुशनुदी के लिए सारे का सारा फंड, सारे का सारा बजट उनके हवाले नहीं कर देना चाहिए। यही इख्तलाफ था जिसकी वजह से इसहाक डार अब इस पोजीशन में पहुँच गए हैं कि उनकी पाकिस्तान वापसी का भी अभी फ़िलहाल कोई दूर दूर तक इम्कान नज़र नहीं आ रहा, इतने ज़्यादा नापसंदीदा वो ठहरे हैं। तो मिफ्ताह इस्माइल का भी जुर्म वही है, और दूसरा जुर्म मिफ्ताह इस्माइल का ये है कि वो नवाज़ शरीफ के बयानी के साथ है। चुनांचे उनकी कामयाबी इन लोगों को, इन हलकों को वारा नहीं खाती थी। पीपल्स पार्टी से जो बारगेन हुई वो तो अपनी जगह, लेकर मिफ्ताह इस्माइल की शिकस्त की एक वजह ये भी थी। बहरहाल पीपल्स पार्टी ने जो फैसला किया है उसे कुछ शॉर्ट टर्म फ़ायदे मिलते नज़र आते हैं, उसे नज़र आ रहे हैं कि उसे कुछ फ़ायदे मिलेंगे, लेकिन ये शॉर्ट टर्म फ़ायदे जो है ये लॉन्ग टर्म नुकसान का बास बनेंगे। पीपल्स पार्टी सिंध में, अंदरूनी सिंध में पीपल्स पार्टी की जो मकबूलियत है वो एक क्रिटिकल स्टेज पर है। क्रिटिकल नुक्ते का मतलब ये है कि थोड़ा सा फ़र्क पड़ जाए तो तवाज़ुन बिगड़ सकता है, और वहाँ फ़र्क वो नहीं रहा जो माजी में हुआ करता था कि माजी में ये था कि तमाम जमातें मिलकर भी पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार को शिकस्त नहीं दे सकती थी। लेकिन अब ये सूरत हाल जौहरी फ़र्क की तरफ चली गई है, और वहाँ अगर किसी हलके में एक मुत्तहदा महाज बने मुखालिफ सियासी पार्टियों का, तो पीपल्स पार्टी के लिए खासी मुश्किल पैदा हो सकती है। उसने अपनी जमहूरी क्रेडेंशियल खुद खो दी हैं, और वो कल जो ज़िमनी इंतखाबात में उसे जो फतह दिलाई गई है या जिस तरह उसने दी है, उसमें बताने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ खुलकर आ चुका है। किस तरह 8 बजे के बाद नताइज आना बंद हो गए, और टोटल जो उम्मीदवार 15,000 वोट 16,000 वोट लेकर जीता है, तो वहाँ टोटल वोट कितने पड़े पूरे हलके में? 70,000 वोट पड़े, और किसी भी पोलिंग स्टेशन पर 400-300 से ज़्यादा वोट नहीं पड़े। तो इन वोटों की गिनती तो 8 बजे मुकम्मल हो जानी चाहिए थी, लेकिन 8 बजे के बाद नताइज आने रुक गए, और फिर सुबह 4 साढ़े 4 बजे के करीब पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार की कामयाबी का ऐलान किया गया। तो इसमें बात समझने वालों को लिए साफ है, खुद पीपल्स पार्टी वालों को भी पता है और पूरी दुनिया को पता है कि फिर रात क्या हुआ होगा, किस तरह नतीजे बदले गए 200-200 400-400 का फ़र्क डालकर। मजमूई तौर पर जो पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार को बरतरी दिलाई गई वो 650 वोटों की है तकरीबन, या इससे कुछ 10-15 ज़्यादा। तो ये खेल उन्हें खेलना पड़ा। अगर मरीम नवाज़ साहबा कराची में चली जाती और एक महफूज किस्म की रैली से खिताब कर लेती और वर्करों के साथ मीटिंग कर लेती, तो मुझे यकीन है कि फिर टर्न आउट में मुस्लिम लीगी वोटरों की एक ही हद तक
اتنا اضافہ ضرور ہو جانا تھا کہ پھر یہ جو رات 8 بجے کے بعد مشق کی گئی اور صبح 4 بجے تک ان کو مصیبت پڑی رہی کہ کس طرح پیپلز پارٹی کے امیدوار کو جو تقریباً 4000 ووٹوں سے ہارا ہے اس کی 4000 ووٹوں کے مائنس کو پلس کر کے 600 کی 650 کی لیڈ دلوائی جائے، یہ ان کے لیے شاید بہت مشکل ہو جاتا یہ کام کرنا۔ پھر تو یہ میرے خیال ہے 2 دن چاہیے تھے پیپلز پارٹی کے امیدوار کو کامیاب کرانے کے لیے۔ تو یہ ساری مشق تو اس طرح بیکار ہوئی اور پیپلز پارٹی اس سیٹ پر فخر کر رہی ہے اور اسے پتہ ہے کہ اس کا فخر کتنا کھوکھلا ہے۔ عملاً تو اس نے کلنک کا ٹیکہ اپنے ماتھے پر لگوا لیا ہے، یعنی یہ سیٹ اس نے نہیں جیتی ہے، یہ سیٹ اس نے اپنی عزت اور ایک بھرم کو قربان کر کے جیتی ہے۔ تو ناظرین، دوسری طرف مولانا فضل الرحمان پیپلز پارٹی کو پی ڈی ایم میں واپس لانے کے لیے کوشش کر رہے ہیں۔ مجھے مولانا سے صرف یہ سوال پوچھنا ہے کہ جو پارٹی خود فیصلہ کر چکی ہو کہ اسے کاف لیگ بننا ہے تو اسے پی ڈی ایم میں لا کر آپ پی ڈی ایم کی یا جمہوریت کی کیا خدمت کر سکیں گے؟ میرا تو خیال ہے کہ پی ڈی ایم میں پیپلز پارٹی اگر واپس آتی ہے تو پی ڈی ایم کی وہ تحریک جو عید کے بعد شروع ہونے والی ہے وہ سبوتاژ ہو جائے گی پیپلز پارٹی کی واپسی سے۔ تو بہتر تو یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کو اس کے حال پر چھوڑ دیا جائے اور وہ کاف لیگ بن کر جو منافع کمانا چاہتی ہے وہ اسے منافع کمانے دیے جائے، اس کے بغیر تحریک چلائی جائے۔ ہاں، اے این پی کو رعایت دی جا سکتی ہے کیونکہ اے این پی کا جرم جو ہے تو وہ بھی غلط اور جمہوری لحاظ سے گناہ، لیکن اگر وہ معذرت پر آمادہ ہے یا اس کے طرز عمل سے کوئی ندامت کا اظہار ہوتا ہے یا کوئی اس سے ملتی جلتی کیفیت جسے پچھتاوا کہہ سکیں، تو اے این پی کو لانے میں کوئی حرج نہیں ہے کیونکہ اس نے اپنی جمہوری کریڈنشل اتنے برباد نہیں کیے جس طرح پیپلز پارٹی نے کی ہے۔ یہ پی ڈی ایم کے حوالے سے بات تھی۔ اور تیسری بات، آخری بات یہ ہے کہ مسئلہ کشمیر کے حوالے سے جماعت اسلامی کے امیر سراج الحق نے گزشتہ روز جو جمعہ کا خطبہ دیا ہے وہ ایک پالیسی بیان کی حیثیت رکھتا ہے اور وہ بڑا امید افزا ہے، اور اس سے یہ ایک یعنی اشارہ ملتا ہے کہ پاکستان میں کشمیر کی فروخت کا اتنا آسان جو نسخہ انہوں نے سمجھ رکھا تھا حکمران حلقوں نے، وہ شاید کامیاب نہ ہو سکے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ جماعت اسلامی کو یا دوسری پارٹی کو مزاحمت کی تحریک چلانی چاہیے کیونکہ مزاحمت کی تحریک بھی خطرے ہیں، دہشت گرد قرار دیا جا سکتا ہے۔ ہاں، یہ بات لطیفہ اپنی جگہ ہے کہ ماضی میں جو ریاست کے مخالف بیانیہ، ریاستی حلقوں کے مخالف بیانیہ کو بھارت کا ایجنٹ ہونا قرار دیا جاتا تھا، تو اب اگر کوئی یہ کہے کہ کشمیر کا سودا کرنے کی اجازت نہیں دیں گے تو اس پر کیا فتویٰ لگے گا؟ کیا اب بھی اسے یہ کہا جائے گا کہ بھارت کا ایجنٹ ہے؟ وہی بھارت جس کے سامنے دبئی میں ناک رگڑ رگڑ کر امن کی بھیک مانگی جا رہی ہے۔ ناظرین، بھارت سے امن ہونا چاہیے۔ جنگ جو ہے وہ حماقت ہے، جنگ کا رستہ جو ہے وہ کسی کو وارا نہیں کھاتا، اور پاکستان کے لیے تو خاص طور پر یہ تباہ کن رستہ ہے۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بھارت سے امن کی بھیک میں ہم اتنے زیادہ گر جائیں کہ دنیا ہمارا مذاق اڑانے لگے۔ ان لوگوں کو تو شاید ضمیر ہی نہیں ہے جو بھارت کے سامنے ناک رگڑ رہے ہیں۔ تو میرا خیال یہ ہے کہ جو بھی ہو رہا ہے، معاملات اب اس طرف بڑھ رہے ہیں کہ کشمیر کا سودا جتنا انہوں نے آسان سمجھ لیا تھا عمران خان نے، اتنا آسانی سے ان کو ہضم نہیں ہوگا اور معاملہ پھر ایک تعطل کی طرف چلا جائے گا۔ اور ویسے بھی ایک نقطے کی بات یہ ہے کہ جن حلقوں کو عمران خان کو عوام کی تائید حاصل نہیں ہے، ان کی سودا بازی کی جو پوزیشن ہے اس کو پاکستان کے عوام اور پاکستان کا انٹیلیجنشیا قبول نہیں کر رہا ہے، تو بھارت یا امریکہ اسے کیسے قبول کریں گے؟ یہی وجہ ہے کہ بھارت اکڑا ہوا ہے اور یہ ناک رگڑ رہے ہیں۔ ناک رگڑنے کے بجائے بہتر ہے کہ تھوڑا انتظار کیا جائے اور کشمیر کے مسئلے پر بھارت نے جو زیادتی کی ہے، جو ظلم کیا ہے اور جو دھاندلی کی ہے اقوام متحدہ کی قراردادوں کے خلاف اور پاکستان کے ساتھ اب تک ہونے والے تمام معاہدوں کے خلاف جو اس نے کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کی ہے، اس کے خلاف پاکستان ایک موقف ڈٹ کر اپنائے، اور یہ ڈٹ کر اپنانے والا موقف عمران خان کی ہوتے ہوئے ممکن نہیں ہے۔ تو جہاں اب یہ امید بند رہی ہے کہ عمران خان سے نجات ملنے والی ہے، تو جو بھی نیا سیٹ اپ آئے اس کے لیے یہ درخواست ہے، مشورہ ہے، جو بھی سمجھ لیں کہ وہ کشمیر کے مسئلے پر پاکستان کی عزت کا کچھ نہ کچھ خیال کر لیں۔ خدا حافظ۔